बुलेटिन में कहेंगे खुश आमदीद। सरहदों के पासबान मईशत की बहाली के लिए भी पेश। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का अमरीका के बाद सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात के हुक्काम से भी राब्ता हुआ है। दोस्त मुल्कों से मुआशी ताउन की दरख्वास्त। गुफ्तगू के दौरान IMF प्रोग्राम पर भी बातचीत हुई। मुल्की मईशत के लिए जल्द अच्छी खबर आने का इम्कान है। सिपा सलार जनरल कमर जावेद बाजवा ने सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात के हुक्काम से राबता करके पाकिस्तान के लिए मुआशी ताउन मांगा है। आर्मी चीफ की सऊदी और UAE हुक्काम से IMF प्रोग्राम पर भी गुफ्तगू हुई है, जिसके बाद मुल्की मईशत के लिए जल्द अच्छी खबर आने की तवक्को है। तो सरहदों के पासबान मईशत की बहाली के लिए भी पेश हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का अमरीका के बाद सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात के हुक्काम से भी राबता हुआ है। दोस्त मुल्कों से मुआशी ताउन की दरख्वास्त की गई है। गुफ्तगू के दौरान IMF प्रोग्राम पर भी बात हुई है। मुल्की मईशत के लिए अब जल्द अच्छी खबर आने का इम्कान है। सिपा सलार जनरल कमर जावेद बाजवा ने सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात के हुक्काम से राब्ता करके पाकिस्तान के लिए मुआशी ताउन मांगा है। आर्मी चीफ की सऊदी और UAE हुक्काम से IMF प्रोग्राम पर भी गुफ्तगू हुई है, जिसके बाद मुल्की मईशत के लिए जल्द अच्छी खबर आने की भी तवक्को है। तो ये डेवलपमेंट है जिस हवाले से हम आपको अपडेट कर रहे हैं। हुकूमत की मौशी पॉलिसीज और आर्मी चीफ के अमरीकी क़यादत से राबतों के बाद पाकिस्तानी रुपए को भी पर लग गए हैं। 6 दिनों के दौरान इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 15 जबकि ओपन मार्केट में 27 रुपए सस्ता हो चुका है। डॉलर माफिया को लेने के देने पड़ गए हैं। इस वक्त डॉलर बेचने वाले तो मौजूद हैं, लेकिन खरीदार मौजूद हैं। तो बेहतर होती मुआशी सूरत हाल ने डॉलर के मुकाबले में रुपए को तबाना करना शुरू कर दिया है। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का कहना है कि रुपया अंडर वैल्यू है। साबिक डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक सईद अहमद ने डॉलर की कदर 190 रुपए तक गिरने की पेश गोई कर दी है। ऐसे में फॉरेक्स डीलर्स इससे ज्यादा पुरुमीद हैं। कहते हैं डॉलर 180 रुपए तक गिर सकता है। दोस्त मुल्कों से कर्ज मिलने की खबरों और तिजारती खसारे में कमी से मईशत को सहारा मिल गया है। आसमान पर पहुंचने वाले डॉलर ने भी जमीन पर वापसी का सफर शुरू कर दिया है और रुपया अपनी कद्र बहाल कर रहा है। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के दौरे के मौके पर कहा कि रुपया अब भी अपनी असल कद्र से कम है। असल वैल्यू क्या है रुपए की या डॉलर की? देखिए, मुझे ये नहीं पता कि असल वैल्यू क्या है, किसी को भी नहीं पता होती है। वैल्यू वो होती है जो मार्केट डिटरमिन करती है, लेकिन जो रियल जिसको कहते हैं कि रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट, उसके हिसाब से देखा जाए जो भी 2012 के हिसाब से होता है, उसके हिसाब से मेरे ख्याल से रुपया जो है वो इस वक्त अंडर वैल्यूड है या डॉलर ओवर वैल्यूड है रुपये के सामने। माहिरीन भी डॉलर के मुकाबले में रुपए की मौजूदा कद्र को मजीद बेहतर होता देख रहे हैं। IMF के बारे में अल्हम्दुलिल्लाह ये मसला हल हो गया है, तो उसकी वजह से अब जो रुपया है वो अपनी असल कदर की तरफ आएगा, जो मेरे नज़दीक 190 के आसपास बनती है। माशी अशारिये बताते हैं कि आने वाले दिनों में डॉलर की कद्र में मजीद कमी आ सकती है, जबकि गुज़िश्ता माह के मुकाबले में कम होते तिजारती खसारे और आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती होने से भी मुल्की मईशत पर मस्बत असरात पड़ रहे हैं, जिससे रुपया मजीद तगड़ा होने की उम्मीद है। इम्पोर्ट कम करने से रुपए पर प्रेशर कम हुआ है। माहिरीन मईशत की समाज से खुसूसी गुफ्तगू, हुकूमत पर मजीद इक़दामात पर जोर दिया। मजीद क्या कहा, सुनते हैं। अपनी मनमानी कर रहे थे, इम्पोर्ट का कुछ रेट था, एक्सपोर्ट का कुछ रेट था। ये अच्छा किया कि जरा स्टेट बैंक ने उनकी तंबीह की और जाके अपनी टीम भेजी बैंकों में। जो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट का गैप है ना, वो इस महीने जुलाई के महीने में वो कम हुआ है काफी। तो ये एक वजह है डॉलर की, जो हमारे पाकिस्तान का रुपया बेहतर हुआ है। बहुत ज्यादा डिवैल्यू हो गया था, ओवर डिवैल्यू कर दिया था, और इसमें स्पेकुलेटिव बहुत ज्यादा इसमें आंसर था। मार्केट के लोगों का सख्त कंट्रोल की जरूरत है, और कई किस्म के अभी इक़दाम किए जा सकते हैं जिससे डॉलर की वैल्यू और बेहतर हो सकती है। बैंकों को रोकना चाहिए। कुछ मनी मार्केट के लोगों को भी अरेस्ट किया 2 दिन पहले। तो वो जो प्रेशर्स गवर्नमेंट ने डाले हैं, तो वो छुपा हुआ डॉलर बाहर आना शुरू हुआ है। स्पेकुलेटिवली जो खरीदे गए थे डॉलर सस्ते और 250 पे पहुंच गए थे, अब उनको बेच के बैंक पैसा बनाना चाह रहे हैं। बट आई एग्री कि 190 के करीब आके ये फिर से फ्लक्चुएट करना शुरू करेगा ऊपर की तरफ। ये गेम तो चलेगी, नीचे भी आएगा, ऊपर भी जाएगा। महीने में बोर्ड अप्रूवल भी इंशाल्लाह IMF से हो जाएगा, तो मजीद इसमें काम आएगा। मगर दूसरी बात जो आप कह रही हैं, जो मिस्टर इस्माइल साहब ने की, कि आपकी जो डॉलर
جو ملک کے اندر آتے ہیں جو کہ ایکسپورٹس اور ریمیٹنسز ہیں، اور جو ملک سے باہر جاتے ہیں امپورٹس کی مد میں ہر مہینے، وہ اب تقریباً برابر ہو گئے ہیں۔ یہ پہلے بہت بڑا خسارہ تھا، اور یہ بنیادی طور پہ امپورٹس کو ہم نے جو کنٹرول کیا ہے، تقریباً $2.7 ارب کا غالباً اس مہینے کمی آئی ہے۔ تو اس کی وجہ سے آپ کے روپیے پہ پریشر کم ہوا ہے، اور پہلے تھوڑی سی پولیٹیکل حالات سے بھی تھوڑا سا ڈالر کی اڑان ہوئی تھی، وہ بھی تھوڑی سی قابو میں آ گئی ہے۔ 65 روپے کی وہ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں 190 تک بھی جا سکتا ہے، لیکن بس اس میں صرف یہ ہے کہ ہماری جو بیسک ایک ویکنیس ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں ڈالر کی اسٹرینتھ کی وجہ سے بھی آئی ہے۔ امپورٹس پہ جو ہے وہ ابھی کچھ عرصے کے لیے تو کافی زیادہ ٹائٹننگ ہوئی ہے، لیکن اتنی ٹائٹننگ بہت عرصے تک نہیں رہ سکے گی۔ گریجولی ایکسپورٹس اور ریمیٹنسز کو سپورٹ دینا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی قیادت کی جانب سے ایک بڑا فیصلہ سامنے آ گیا۔ گورنر پنجاب کو آئینی ذمہ داری ادا کرنے کی ہدایت کر دی۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کل پنجاب کابینہ کے وزراء سے حلف لیں گے۔ پنجاب کی 22 رکنی کابینہ کی حلف برداری کل صبح 11:30 بجے ہوگی۔ پنجاب حکومت نے کابینہ کے حلف کی سمری گورنر ہاؤس بھجوا دی ہے۔ پی ٹی آئی کی طرح آئینی بحران پیدا نہیں کریں گے، لیگی قیادت نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ نون لیگی قیادت کی گورنر پنجاب کو آئینی ذمہ داریاں ادا کرنے کی ہدایت۔ اسی پر بات کرتے ہیں، خالد عظیم صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ خالد عظیم صاحب، کیسا فیصلہ ہے یہ؟ کسی بھی قسم کا آئینی بحران نہ پیدا کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، ایک جمہوری پروسیس کو اس کے طریقے سے چلنے دیا جائے، یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ جی، بہت خوشائن فیصلہ ہے اس حوالے سے کہ جو جمہوری اقدار ہے اس کی تو بنیاد ہی یہ ہے کہ آپ دوسرے کا مینڈیٹ تسلیم کریں اور اس کے بعد اس میں کسی قسم کی مین میخ نہ نکالیں، روڑے نہ اٹھائیں۔ اور اس میں اس افسوسناک روایت کا آغاز جو ہے وہ صدر مملکت کی جانب سے ہوا تھا، جب انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف سے اوتھ نہیں لیا تھا۔ پہلے اوتھ کا ٹائم آ گیا اور آفیشیلی بتا دیا گیا ایوان صدر کی جانب سے فلاں ٹائم اوتھ ہوگا، لیکن اس کے بعد پھر پی ٹی آئی کے 2 اہم رہنما جو ہیں ان کی ملاقات ریکارڈ پہ ہے، جو کہ صدر مملکت سے ہوئی، اور اس کے بعد پھر یہ اطلاع آئی کہ جی صدر مملکت بیمار پڑ گئے ہیں اور وہ اوتھ نہیں لیں گے، اور لہذا ان کا اوتھ جو ہے وہ اس وقت جو چیئرمین سینٹ ہے انہوں نے لیا اور صدر مملکت نے ان کو۔ اچھا خالد عظیم صاحب، گزشتہ روز تحریک انصاف کی جانب سے بھی ریڈ زون میں احتجاج سے پیچھے ہٹنا اور آج مسلم لیگ نون کا پنجاب کابینہ سے حلف لینے کا یہ فیصلہ، آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ کیا کسی نہ کسی سطح پر برف پگھل رہی ہے؟ کوئی رابطے چل رہے ہیں کہیں؟ دیکھیں جی، رابطے جو ہیں وہ کبھی بھی ٹوٹتے نہیں ہیں۔ یہ درست ہے کہ ان کا جو مین فیس ہے پی ٹی آئی کا وہ عمران خان صاحب ہیں، اور عمران خان صاحب براہ راست آج تک ہم نے کسی بھی مذاکرات کی نشست میں ان کو نہیں دیکھا۔ میری یادداشت کے مطابق تو جو 2007 میں میثاق جمہوریت ہو رہا تھا لندن میں، وہاں پہ وہ بطور سربراہ انہوں نے شرکت کی۔ اس کے بعد ادروائز پی ٹی آئی کی شرکت جو ہے وہ کسی اور ذریعے سے ہوتی ہے۔ کہا جا سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کی پراکسی شرکت ہوتی ہے تمام طرح کی مشاورت میں۔ ممکن ہے کہ یہ رابطے کچھ آگے بڑھے ہوں، اور اس بات کی اطلاعات بھی آ رہی تھی کہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ پارلیمنٹ میں واپس آ جائے، قومی اسمبلی میں واپس آ جائے، لیکن ابھی حتمی طور پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ یہ حلف لینے کا جو معاملہ ہے میرے خیال میں ایک طرح سے پی ٹی آئی کو ایک نیچا دکھانے کے لیے کہ بھائی آپ نے تو اس بات کا لحاظ نہیں کیا کہ جمہوری اقدار کیا ہے اور ان کی آئینی ذمہ داریاں کیا تھیں، انہوں نے آئینی ذمہ داریاں پوری نہیں کی۔ صدر مملکت نے اور بعد میں پھر گورنر پنجاب نے، اور یہاں تک پھر صورتحال ہوئی کہ عدالت نے شہباز شریف کے حمزہ شہباز شریف کے حلف کے لیے جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی کو نامینیٹ کیا۔ تو اس قسم کی چیز نہیں ہونی چاہیے۔ آپ ممکن ہے کہ آپ کے مخالف کو کسی وقت برتری حاصل ہو تو اس برتری کو تسلیم کرنا چاہیے، اور خاص طور پر جو آئینی عہدیدار ہیں ان کو کسی طرح سے پولیٹیکل ٹچ نہیں دینا چاہیے اپنے عہدے کو۔ یعنی کہ آپ کا یہ کہنا ہے خالد عظیم صاحب کہ بڑے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، ایک دوسرے کی برتری کو قبول کرنا چاہیے۔ صورتحال پر آپ نے تبصرہ کیا، خالد عظیم صاحب آپ کا شکریہ۔ الیکشن کمیشن نے چودھری شجاعت حسین کو مسلم لیگ کاف کا سربراہ برقرار رکھنے کا حکم دے دیا۔ طارق بشیر چیمہ بھی سیکرٹری جنرل رہیں گے۔ کاف لیگ کے اندرون جماعت انتخابات کا شیڈیول بھی معطل۔ فریقین کو نوٹس جاری کر دیے گئے ہیں۔ اسلام آباد سے شہزاد علی کی رپورٹ دیکھیے۔ کاف لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت کو الیکشن کمیشن سے بڑا ریلیف مل گیا۔ 10 اگست کو ہونے والے انٹرا پارٹی الیکشن رکوانے کی درخواست پر الیکشن کمیشن نے حکم امتناع جاری کرتے ہوئے الیکشن کا شیڈول معطل کر دیا۔ یہ بھی واضح کر دیا کہ پارٹی سربراہ چودھری شجاعت ہی رہیں گے۔
चौधरी शुजात के वकील उमर असलम ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पार्टी की सेंट्रल वर्किंग कमेटी के नाम निहाद इजलास में पार्टी सदर और सेक्रेटरी जनरल को हटाया गया। सेंट्रल वर्किंग कमेटी को पार्टी सदर हटाने का इख्तियार ही नहीं। नोटिस जारी किया है 16 तारीख के लिए और उसमें फिल वक्त जो ये इलेक्शन होने जा रहा था 10 तारीख को जो शेड्यूल था उसको उन्होंने फिल वक्त रोक दिया है। ये इलेक्शन नहीं हो सकते जब तक 16 तारीख को ये दोबारा सुनवाई नहीं हो जाती। इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चौधरी सालिक हुसैन ने पार्टी हदायत के बरक्स वोट देने वालों के खिलाफ कार्रवाई का भी ऐलान कर दिया। डिसिप्लिनरी एक्शन जरूर लिया जाएगा, लेकिन अभी शो कॉज भी बल्कि भिजवा दी है। कामिल अली आगा साहब थे सेक्रेटरी जनरल पंजाब में। इलेक्शन कमीशन के हुक्म के मुताबिक तारक बशीर चीमा भी पार्टी के सेक्रेटरी जनरल बरकरार रहेंगे। कमीशन ने फ्रीकैन को नोटिस जारी करते हुए केस की मजीद समाअत 16 अगस्त तक मुलतवी कर दी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मलिक मोहम्मद अहमद खान इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि ये जो ट्रोल आर्मीज हैं, ये जो ट्रोल कैंपेनर्स बैठे हुए हैं, अगर आप सच बोलेंगे और अगर आप ऐसी बात कहेंगे कि जो पब्लिक के नोटिस में आनी चाहिए और एक अजीबो गरीब एक हैजान बरपा है, हमें ये समझने से कासिर हैं कि ये किस तरफ धकेल दिया है कौम को चंद उन नाअक्बत अंदेश लोगों ने जो अपने सियासी मुफादात की खातिर पहले ये इल ट्रेनिंग प्रोवाइड करते रहे और फिर उस इल ट्रेनिंग पर बेस्ड अपनी पॉलिटिकल कैंपेनिंग कराते रहे और उनको एक ऐसे अंधे कुएं में धकेल दिया। अब मैं उस यूथ को कल्पेबल नहीं समझता कि वो यूथ इसकी जिम्मेदार है। मैं ये समझता हूँ कि ये वो लोग जिम्मेदार हैं जिन्होंने इस आग को भड़काया है। मैं ये पूछने में हक बजाने हूँ कि जब एक नहीं 2 जनरल ऑफिसर्स और सीनियर रैंक के ऑफिसर्स और एक इतना बड़ा लॉस हुआ हो तो पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस के सरबराह तो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है। तो उस जनाजे पे जब गया तो मैंने फील किया, उनकी एब्सेंस को फील किया और मुझे ये पूछने में कोई आर महसूस नहीं हुई कि इतने बड़े लॉस पे वाई प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इज मिसिंग, वो यहाँ क्यों नहीं है? क्या वो मुल्क से बाहर हैं? क्या उन्होंने तकलीफ करना मुनासिब नहीं समझी कि इतने बड़े हादसे पर जनाजे में शिरकत करें? तो मुझे बड़ी एक क्यूरियोसिटी थी, तो मैंने इर्द गिर्द लोगों से पूछा तो जो सेंटिमेंट मुझे वहाँ मिला वो बड़ा खौफनाक है और वो ये था कि तहरीके इंसाफ के चंद नौजवान जो कि गुमराही की आखिरी हद से आगे निकल चुके हैं, उन्होंने कुछ सोशल मीडिया पे ऐसी प्रोपोगेशन की है जिसमें उन्होंने कुछ नेगेटिव पोस्ट्स की, तो इस बुनियाद पर प्रेसिडेंट अलवी जनाजे में शिरकत नहीं कर सके। फॉर मी दिस वाज, मेरे लिए ये चीज़ बर्दाश्त करना कि सदर मुमलिकत जो कि हमारे इन अदारों के सरबराह हैं, जो रियासत के सरबराह हैं, और एक ऐसी सोच जो मैं समझता हूँ कि वो खुद ऐसा शायद ना सोचते हों, लेकिन कहाँ पर उन्होंने इस पॉलिटिकल पार्टी ने इस ट्रोल आर्मी को और ये किस तरह से गुमराह कर दिया। और जब मैंने वो तफसील देखी तो वो बच्चा कोई एक 20 साल का है, एक 22 साल का है, एक 18 साल का है, और वो पोस्ट्स क्या कर रहे हैं कि अगर ये वो लोग हैं जो कि रजीम चेंज में इन्वॉल्व थे तो ये जहन्नम वासिल हुए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, आई हैव नो वर्ड्स टू से दैट। और जब मैं ये चीज़ें देख रहा था तो उसी वक्त मेरे सामने डिफरेंट टीवी चैनल्स पे एक खबर फ्लैश करना शुरू की। द रीज़न आई एम सिटिंग हेयर इन द प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो आज आपसे बात कर रहा हूँ और आपके तवस्सुत से मैं चाहता हूँ कि ये पाकिस्तान के हर शहरी तक बात पहुँचे, तो उसी वक्त स्क्रीन्स पे एक न्यूज़ फ्लैश कर रही थी कि केपी चीफ मिनिस्टर अमेरिकन एम्बेसडर से मुलाकात कर रहे हैं, उनसे फंड्स वसूल कर रहे हैं, उनसे गाड़ियाँ ले रहे हैं। तो मैं ये सोचने पे मजबूर हुआ कि यूएस एड का एक मिशन जो कुछ उसने कोई एक प्रोजेक्ट वहाँ पर किया होगा और कोई फंडिंग होगी, को मैंने सुना है कि 17.5 मिलियन US डॉलर की वो फंडिंग थी, और वो अगर केपी में जाए तो वो कोशर होगी, और अगर महमूद खान मिले सफ़ीर अमेरिका के को तो वो हलाल है। तो फिर वो बैरूनी साजिश, फिर वो ख़त, फिर अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन का वो रजीम चेंज के लिए उन सफारतकारों को धमकाना जो कि कोई एक नॉवल स्टोरी उन्होंने क्रिएट की थी और जेब से वो ख़त निकाल के लहराया था। तो मैं इन दो चीज़ों को अपने सामने रख के
کوشش کرتا رہا سمجھنے کی کہ یہ حادثہ کیسے پیش آ رہا ہے، یہ انحطاط پذیر ہم کیوں ہو رہے ہیں، یہ روز روز ہم اس پٹ کے اندر کیوں دھکیلے جا رہے ہیں، یہ کیا وجوہات ہیں. تو میں اس منافقت کو، اس پوری دھوکے بازی کو اپنے سیاسی مفاد کی خاطر پاکستان کی سفارت کو داؤ پر لگانے کو، اپنے مفاد اور اقتدار کی خاطر ریاستی اداروں کے خلاف نفرت کو اس حد تک بھڑکانے پہ وہ پورا منترا کہ وہ سراج الدولہ کون ہے، اگر وہ ایک معرفت میں گفتگو کرتے ہوئے کہ وہ سپہ سالار وہ اور سراج الدولہ اور یہ میر جعفر اور یہ میر جعفر کے ساتھ میر صادق، تو میں I was just connecting the dots کہ جب ان صاحب کی حکومت ابھی تھی تو یہ روز اٹھ کے یہ کہتے تھے کہ ان کی جرت نہیں ہو سکتی، میجورٹی میری ہے اور یہ میجورٹی میری رہے گی، ان کے دانت کھٹے کروں گا، یہ کیسے مجھے نمبرز میں ہرا سکتے ہیں. پھر اس کے بعد جب نظر آنے لگا کہ اتحادی جو ان کے الائز تھے، جس میں MQM تھی، جس میں خالد مقصی صاحب کی پارٹی تھی، جس میں اور ان کے الائز تھے جو ان کے ساتھ کھڑے تھے، جب ان کی سپورٹ وہاں سے ہٹنے لگی، مسلم لیگ قائد اعظم کی سپورٹ ان سے ہٹنے لگی، چودھری شجاعت صاحب کی پارٹی کی سپورٹ ہٹنے لگی، ان پہ BNP کی سپورٹ ان سے پیچھے ہٹنے لگی، تو یہ جب ان کو نظر آنے لگا کہ اب شکست جو ہے وہ نوشتہ دیوار ہے، تو پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور کہانی شروع کی. 8 تاریخ سے لے کے ٹل دا ڈیٹ آف نو کانفیڈنس موو کے اس قاسم سوری کے ایک انلیگل ایکٹ تک یہ اپنی پوری پوزیشن کو چینج کرتے رہے. پہلے کہ میں ان سے لڑوں گا، یہ کون ہوتے ہیں، یہ سب اکٹھے ہوں گے، پھر اس کے بعد ایک سرپرائز کی کہانی تک لے کے جانے پہ، اس کے بعد پھر وہ پبلک کیمپیننگ، اور پھر وہ نیوٹرل کا ایک جھگڑا اٹھا لیا، اور پھر وہ امر بالمعروف اپنے آپ کو ایک قرآنی آیت کا حوالہ دے کر یہ تشبیہ دینا کہ میں امر بالمعروف ہوں، اور اگر آپ نیوٹرل رہیں گے جو کہ ایک آئینی کردار ہے ریاست کے ادارے کے لیے، اور اگر آپ کے مخاطب چیف آف آرمی سٹاف ہیں تو مجھے پوچھنے میں کوئی حرج نہیں ہے آپ سے، اگر آپ ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کی مدد نہ کریں تو وہ بدی کے مرتکب ہوں گے، اور اگر آپ کی وہ حمایت کریں تو وہ امر بالمعروف کا ساتھ دیں گے. یہ آپ کی پہلی پوزیشن تھی. میرے حافظے میں آج تک میں نے کسی سیاسی جماعت کے کارکن، کسی ایسے شخص کو اپنے لیے کیمپیننگ کرتے، ووٹ کے لیے درخواست کرتے، الیکشن کی مینیفیسٹو دیتے، قرآنی آیت کو اپنے اوپر منسوب کر کے اپنے آپ کو اچھائی بیان کرنے کی جرت کرتے کسی اور کو نہیں دیکھا. اور میں پشیمان ہوں کہ میرے ملک کے علماء دین، علماء حق کیا اس بات پر سوال اٹھانے میں حق بجانب تھے کہ نہیں تھے. جب انہوں نے سوال اٹھایا تو مولانا تقی عثمانی صاحب کی مجھے I don't know اس کی مجھے تفصیل کا تو نہیں پتا، لیکن somebody shared a detail with me، میں اس میں بڑے وثوق سے نہیں کہہ سکتا، لیکن کسی نے میرے ساتھ شیئر کیا، ممکن ہے کہ ان کی طرف سے کہا گیا ہو، لیکن غالباً وہ بات یہ تھی کہ قرآنی آیات کو اس طرح سے اپنی ذات کے ساتھ منسوب کر کے بات کرنا سیاسی اخلاقی دیوالیہ پن کی نشانی ہے. یعنی آپ اپنے لیے امر بالمعروف، پتہ نہیں کس نے کیمپین ڈیزائن کی، وہ اس خطے کا نہیں ہو سکتا، وہ اس شہر کا نہیں ہو سکتا جس کی قدر یہ ہو کہ وہ آپ کے سامنے اپنے آپ کو ایک نیکی کا سمبل پیش کرنے کے لیے قرآنی آیات کو اپنے ساتھ منسوب کر لے. یہ جرت کرنے سے پہلے 20 بار کوئی سوچے گا. لازماً یہ پیچھے کوئی اور بیٹھے ہیں جن کے تانے بانے آپ کے ساتھ بڑے واضح ملتے ہیں. ابھی کل میں نے سنا، آپ نے کہا پریس ٹاک پہ، آپ نے اپنی ایک ٹیلیوائزڈ لائیو سپیچ میں آ کے یہ کہا، آپ نے کہا جی کہ مجھے نیوٹرلز نے یہ گارنٹی دی تھی کہ چیف الیکشن کمشنر نیوٹرل رہیں گے. تو قبلہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، پلیز نیم دا نیوٹرل، نام لے اگر جرت ہے تو. آپ کو یہ بات جنرل باجوہ نے کہی، چیف آف آرمی سٹاف نے؟ اگر کہی تو پلیز ہیو سم ایڈوسٹی، ہیو سم کریج. بنتے تو آپ بہت بڑے اپنے لیے کہ میں بڑا فائٹر آدمی ہوں، تو لائے باہر بات نکالیں کہ آپ کو جنرل باجوہ نے کہی، آپ کے DGISI نے آپ کو یہ بات کہی. اگر آپ کو یہ جنرل فیض حمید نے اس وقت کہی تو کریں ہمت آ کے نام لے کر بتائیں کہ کس نے آپ کو کہا تھا کہ یہ چیف الیکشن کمشنر نیوٹرل ہوں گے اور وہ گرانٹور تھے بیچ میں. ٹیل اس پلیز. اور یہ بھی بتائیں
کہ آپ کی حکومت, اس میں تو ان کا کردار کوئی نہیں ہونا چاہیے. واٹ رول دے شوڈ ہیو, پارڈن می, کیا کردار ہوگا ان کا؟ یہ تو ایک پارلیمنٹری کمیٹی تھی جو کہ کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ تھا, جس میں پرائم منسٹر نے اور لیڈر آف دی اپوزیشن نے ڈیلیبریٹ کرنا تھا. آپ نے اس کو ایک بالکل متروک عمل کر دیا. آپ نے جتنی دیر آپ اقتدار میں رہے, آپ نے اپنی وہ آئینی ذمہ داری جو کہ آپ کی مشاورت کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ تھی کہ آپ وہ مشاورت پرائم منسٹر سے کریں گے, پرائم منسٹر لیڈر آف دی اپوزیشن سے کریں گے, آپ نے اس کو بالکل ایک عضو معطل بنا کے رکھا آئین کی ان پروویژنز کو. ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے نزدیک آئین کی کوئی اہمیت نہیں ہے, بٹ where did neutrals come in? اب وہ نیوٹرل آپ کس کو کہتے ہیں, میں پوچھنا چاہتا ہوں. اور میرا آپ سے یہ سوال ہے, اگر جرت ہے خان صاحب آپ میں یا آپ کی پارٹی کے کسی فرد کے اندر, تو پلیز کم اینڈ نیم them, ان کا نام لے کر بتائیں. whether that neutral کا اشارہ چیف آف آرمی اسٹاف پہ کرتے, whether آپ اس وقت کے DGI پہ کرتے یا اس انسٹیٹیوشن پہ کرتے. عرف عام میں تو آپ نے نیوٹرل کہنے کے لیے اسی ایک عسکری ادارے کو چن رکھا ہے. ان کی تصحیح کرنے کے لیے آپ نیوٹرل کا لفظ لکھتے ہیں, ان کو نیوٹرل کے ساتھ جانور کے ساتھ آپ منسوب کر کے بات کرتے ہیں. مسلم لیگ کے نون گے رہنما ملک محمد احمد خان اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں. آپ کے پاس کرپٹ پریکٹسز سے پیسہ ہے, آپ نے چیریٹیبل پرپسز کے لیے فنڈ ریزنگ کچھ کمپنیز سے کروائیں, ان کو اپنے اکاؤنٹس میں شفٹ کرایا, آپ ان کو ڈینائی کرتے رہے. آپ سے پوچھا جاتا رہا کہ یہ لسٹ آف مور دین 30 اکاؤنٹس ہیں, آپ نے 7 کو اون کیا, 20 کو آپ نے ڈس اون کیا. ان کے اندر ملینز آف اکاؤنٹس ڈالرز اینڈ پاؤنڈز ان اکاؤنٹس کے اندر آئے. وہ کن کے پیسے تھے, کیسے آئے, کس لیے آئے؟ شواہد کچھ اور بتاتے ہیں, کواکب کچھ اور ہیں. شواہد یہ بتاتے ہیں کہ ایک ایسا شخص جب سے پاکستان کی سیاست میں آیا ہے, جب سے یہ فورن فنڈنگز لینے لگا ہے, تب سے پاکستان میں انتشار ہے. مجھے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں آج تک کوئی اور ایک سیاسی فرد جو سول نافرمانی کی تحریک کی اس کو ہوا دیتا ہو, مجھے اگر میرے حافظے میں اس سب کانٹیننٹ کی کوئی سول نافرمانی کی تحریک ہے تو اس وقت کی جو حکومت تھی, انگریز کی حکومت, اس کے خلاف فریڈم موومنٹ کے دوران سول نافرمانی کی تحریک کی ہمارے پاس ہسٹری موجود ہے. سول نافرمانی کی تحریک, بجلی کے بل جلا دو, گیس کے بل جلا دو, ٹیکسز پے نہ کرو, انتشار کر دو, گھراؤ جلاؤ کر دو, املاک کو آگ لگا دو, سڑکوں کے اوپر اس کو سنگے بارہ اس کے اوپر ایسی پتھراؤ کرو, لوگوں کی پراپرٹیز کو ڈیمیج کرو. یہ اگر انتشار نہیں, یہ اگر انسٹیبلٹی نہیں, تو اور انسٹیبلٹی کیا ہوگی؟ سپریم کورٹ کے اوپر حملہ کرنا کیا انسٹیبلٹی نہیں تھی؟ کیا سپریم کورٹ کے گرد آ کے گھیراؤ کرنا انسٹیبلٹی نہیں تھی؟ کیا پارلیمنٹ کے اوپر حملہ کرنا انسٹیبلٹی نہیں تھی؟ کیا پی ٹی وی جو کہ اسٹیٹ اونڈ بلڈنگز ہیں وہاں پر جا کے پلگز کو باہر کھینچ کے پوری نشریات کو توڑنا انسٹیبلٹی نہیں تھی؟ کیا پرائم منسٹر ہاؤس پر ماسکس پہن کر, صوبوں سے باہر سے جتھے لا کر دارالخلافے پر حملہ آور ہونا, کیا یہ کسی سازش سے کم تھا اس ملک کے خلاف؟ اور وہ بھی کس وقت جب چینی صدر پاکستان میں آ رہے تھے, آپ بیرونی فنڈنگز لے رہے تھے, ان بیرونی فنڈنگز کو لے کر آپ پاکستان کے اندر انتشار بپا کر رہے تھے. ہم نے یہ دیکھا ہے, سب کے حافظے میں ہے, کسی کو بھولا نہیں ہے, ریکارڈ پر باتیں ہیں. مجھے یاد ہے جو سپریم کورٹ کے اندر ہیئرنگ تھی, ڈیلی بیسس پر نیشنل ایکسچیکر کو کیا لاس تھا, پاکستان کا نقصان تخمینہ اربوں روپے میں ایک ایک دن میں آتا تھا. یہ کہا جاتا تھا کہ آج کاروبار بند رہنے پہ, دارالخلافہ جامد رہنے پہ, سٹاک کے کریش ہونے پہ, پاکستان کی بزنس ایکٹیویٹی معطل ہونے پہ آج پاکستان کی ریاست کو اتنے ارب کا نقصان ہوا. تو کیا یہ ساری چیزیں کسی کانسپریسی کے بغیر تھی؟ کیا فورن ایڈڈ شواہد دیں گے, ثبوت دیں گے, بتائیں گے کہ آپ کے لنکیجز کس سے کس تک تھے؟ یہ تو آج 2013 تک کی فنڈنگ ہے, تو یہ کہانی تو میں اگست 2014 کی بات کر رہا ہوں. 2014 میں جو آپ کے پاس فنڈز آتے رہے, 2014 سے آنورڈز آپ نے جو کچھ وصول کیا, اور پھر جب آپ کے پی کی گورنمنٹ میں بیٹھ گئے, پھر جب آپ پاکستان کی گورنمنٹ میں آ کے بیٹھ گئے, تو وہ تو بھی اٹس اے لانگ سٹوری. اب ایسا نہیں ہوگا کہ 8 سال تک آپ
किसी ना किसी स्टे के पीछे छुपें, किसी ना किसी वकील के बदलने के बहाने से तारीख लें, कभी किसी का स्केड्यूल आगे लाएं, कभी किसी का स्केड्यूल लाएं, कभी वन प्रिटेक्स्ट, कभी अनदर प्रिटेक्स्ट, कभी किसी एक कोर्ट का स्टे ऑर्डर, कभी किसी दूसरे का स्टे ऑर्डर। उन पर्टिनेंट सवालात के आज तक आपने जवाब नहीं दिए। मालूम है हमें कि जब आपके नुकसान होते रहे आप कहां बैठ के जुआ खेलते रहे, हमें मालूम है किसके साथ बैठकर खेलते रहे, यह भी मालूम है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि आपने कैसा इस मुल्क के अंदर एक तमाशा बर्पा किया। मेरा आज मैं पशेमान हूं, अगर आज मेरी यूथ का वो बच्चा जो इस पोलराइजेशन में आपने उसको एक अंधे कुएं में धकेल दिया है, मैं आपके सामने वो रिकॉर्ड्स भी दे सकता हूं, वो ट्वीट्स दे सकता हूं, वो सोशल मीडिया के कंटेंट्स दे सकता हूं, जिसके अंदर वो इस ग्रेट लॉस पर एक नेगेटिव प्रोपोगेशन कर रहे हैं। अलमान अल हफीज, मैं क्या कहूं। और उसके नतीजे में सदर मुमलिकत को रोक दिया जाता है कि वहां पे प्रोवोक्ड सेंटिमेंट है, आपने उस जनाजे में नहीं आना। हाउ कैन आई एक्सप्लेन इट? मैं इससे ज्यादा क्या बात करूं? आपके जत्थे बाहर निकलकर लोगों की फैमिलीज पर हमले करते हैं। आपके जत्थे बाजार में अगर किसी ओपोनेंट को देख ले, आपने उनको प्रोवोक किया हुआ है, आपने उनको इंस्टिगेट किया हुआ है, आपने उनको ये एक हदायत जारी की है कि जहां पर कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन वाला आदमी नजर आए उसके ऊपर हमलावर हो जाओ। मैं आपको फाशिस्ट नहीं कहूंगा आज, उसकी भी कोई लिमिटेशंस होंगी। मैं जानता हूं कि आपका कैरेक्टर क्या है, आई नो इट इनसाइड आउट। लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आप वो मुजरिम हैं जिसने मेरी कौम के बच्चों को धकेल दिया एक तरफ। आज वो इस हद तक अंधे हो गए उस अंधी तकलीद में कि वो बिल्कुल सोचने समझने की सलाहियत से भी आ रही हुए, लेकिन अब वो देख रहे हैं। दिस इज एब्सोल्युटली क्लियर कि आपका एजेंडा क्या था, आपका मकसद क्या था, आप किस एक मिशन पे पाकिस्तान के अंदर ये सिविल डिसोबीडियंसेस, ये अनार्कीज, ये भी रिसेंट पास्ट में आपकी हुकूमत गई, अदम एतमाद के नतीजे में गई। आपकी रजीम चेंज के मुंह पर आज थप्पड़ मारा है महमूद खान ने अमेरिकन सफीर से मुलाकात करके। मुझे आपकी तकारीर याद है जब आके आप ये रोज भाषण देते थे कि ये लोग डिफरेंट एमएनएज एंड एमपीएज ये वेस्टर्न डिप्लोमेट्स के साथ मिलते रहे। आपने अपनी सियासत की भींट हमारे पाकिस्तान की सफारत को भी चढ़ाया। आपकी सियासत इंतशार थी, नथिंग लेसर देन दैट। आपकी सियासत एक साजिश थी, नथिंग लेसर देन दैट। मैं क्योंकि आज इस बात पर हक बजाने हूं कि सर आपसे पूछूं, आप प्लीज आए, बाहर निकलें, बताएं। मैं आपसे उस न्यूट्रल का नाम पूछना चाहता हूं। हम थक गए हैं ये, जब तक वो आपका साथ आप दावत दें कि वो अपनी आईनी पोजीशन से पीछे हट जाए और आके खड़े हो जाएं आपके साथ, आपकी गवर्नमेंट को चलवाएं, आपकी लेजिस्लेशंस पास करवाएं, किसी ना किसी तरह से पॉलिटिकल पार्टीज को इकट्ठा करके आपकी झोली में डाले रखें और आपकी गवर्नमेंट चलती रहे। वी डिमांड दैट कि आप हमें उन न्यूट्रल्स का नाम बताएं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मामले में किसने आपको ये गारंटी दी थी। आपने कल टीवी पे आकर कहा है। आज मैंने एक बड़े अंग्रेजी अखबार का, जो कि एक बड़ी क्लियरली आज उसकी हेडिंग थी 13 वर्सेस 1। यस, 13 वर्सेस 1, इट इज 13 वर्सेस 1। वो तमाम लोग जो इस मुल्क का दर्द रखते हैं, वो तमाम सियासी जमातें जो समझती हैं कि इस मुल्क को इस साजिश और इस आफत और इस जो बुराई ये पेनिट्रेट कर रहे हैं, किन की मां पर कर रहे हैं, रिकॉर्ड्स के साथ बताएंगे किन की मां पर कर रहे हैं, कहां से फंडिंग लेकर ये कर रहे हैं, किन के साथ बैठ के कहां पर गैम्बलिंग डॉट्स लग रहे हैं। वी नो दैट, पूरी डिटेल है। और अब आप बिल्कुल हिम्मत करें और आकर बताएं कि किस न्यूट्रल ने आपको ये गारंटी दी थी। मैं चंद बातें आपके साथ और भी करना चाहता हूं कि ये अभी पिछले दिनों में एक बड़ी बहस चली कि मैंने टीवी पे देखा, इट वाज इन द प्रिंट ऑल्सो। तो मेरे लिए थोड़ी बात समझने की मैंने कोशिश की कि इमरान खान ये क्यों कह रहे हैं, क्योंकि मैं ज़ाती तौर पे जानता हूं कि इमरान खान तो इनको बहुत सारी फंडिंग के लिए उन्होंने खुद जाकर
कंसर्न्ड क्वार्टर्स से, जहां पर आज ये न्यूट्रल की तोहमत लगाते हैं, क्या जब यूएई से तब आपको फंडिंग आ रही थी, और जब स्टेट के इंटरेस्ट में इस किसी भी अदारे के सरबराह को कोई एक्ट करना पड़े तो आपके लिए आए तो कोशर है, अगर कहीं और आकर अपना वो रोल प्ले करते हैं तो वो हराम हो जाएगा। आपके लिए हलाल है, बाकियों के लिए हराम है। कोई लिमिट होती है, इस नॉनसेंस को कहीं पे तो रुकना है। आपके खिलाफ जज फैसला दें, आप जजेस को उनके बच्चों समेत आपके सोशल मीडिया ट्रोलर्स जो आपने केपी गवर्नमेंट में 25,000 रुपए की तनख्वाह पर स्टेट के पैसे से 3 अरब के ऊपर से ज्यादा बजट पर उन लोगों को जिनकी फॉलोइंग है सिर्फ इसलिए भर्ती किया है कि वो इंस्टीट्यूशंस के खिलाफ, स्टेट इंस्टीट्यूशंस चाहे वो जुडिशरी हो, कोई फैसला दे तो उड़ा के रख दें, उनके बच्चों के नाम ढूंढें, उनके फैमिली के लिंकेजेस ढूंढें, उनके रिश्ते ढूंढें, उनकी पॉलिटिकल एसोसिएशंस ढूंढें और फिर उसके बाद उनके ऊपर चढ़ाई कर दें। हम तनकीद करते हैं, हम फैसले पे तनकीद करते हैं, मैं हक बजाने में, मैं और नेशनल मीडिया ये कह रहा हूं, मुझे एतराज है 25 वोटों के ना गिने जाने का, उसी फुटिंग पर 10 वोटों के गिने जाने का। मेरी बात लीगल है, मैं लीगल तरीके से, लीगल पराय में एक आईनी हक रखते हुए, एक एग्रीव्ड पर्सन होते हुए पब्लिक डोमेन में यह बात कर रहा हूं कि इसके पॉलिटिकल कॉन्सिक्वेंसेस हुए हैं। 25 वोट मिनहा करने का फैसला पंजाब का सुप्रीम कोर्ट की इंटरप्रिटेशन एब्सोल्युटली अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन थी। उसको 5 मेंबर के बेंच ने इंप्लीमेंट किया, उसको इलेक्शन कमीशन ने इंप्लीमेंट किया। मैंने तो किसी को गाली नहीं दी, मेरे सोशल मीडिया ट्रोलर्स ने तो किसी को गाली नहीं दी। यस, इस नाइंसाफी पर आवाज उठाइए, और अगर वही फुटिंग चौधरी शुजात साहब का खत मुझे प्रोवाइड करे, वो 10 वोट नहीं कैंसिल होंगे। यानी उस गलती का बेनिफिशियरी भी, एज राइटली सेड बाय मरियम नवाज साहिबा, वो इमरान खान हो, और जब उसकी दुरुस्तगी की बात आए तो अनकॉन्शियसली बेंच खुद कहे, अपने फैसले में कहे कि अनकॉन्शियसली आई वुड हैव सेड दैट, तो फिर उसका बेनिफिशियरी भी इमरान खान हो। तो इस नाइंसाफी पर आवाज उठाना। और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मलिक अहमद खान इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिसमें उनका कहना है कि अब ये तमाम चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। आपका मिशन क्या था, आपका मकसद क्या था, आपके रिजीम चेंज पर महमूद खान ने थप्पड़ मारा है। आप प्लीज़ इतनी ऑडेसिटी दिखाएं कि न्यूट्रल्स का नाम लें, हम थक गए हैं, अब वी डिमांड फॉर दैट। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सैलाब मुतासरीन की दादरसी के लिए सरगर्म है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बाद जनूबी पंजाब और जनूबी बलूचिस्तान का दौरा किया। डेरा गाजी खान भी पहुंचे, नुकसानात और रेस्क्यू ऑपरेशंस का जायजा लिया, हिदायत दी, चैलेंज से निपटने का अज़्म किया। राजनपुर में जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के लिए 10 लाख और जख्मियों के लिए 2.5 लाख रुपए इमदाद का ऐलान किया। मानसून का मौसम, शदीद बारिशें, तबाहकुन सैलाब और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के तूफानी दौरे। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बाद जनूबी पंजाब पहुंच गए। डेरा गाजी खान में सैलाब की तबाहकारी देखी, रेस्क्यू और रिलीफ के कामों का जायजा लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। जामपुर इंटैक्ट रहा, जामपुर उसका जो फ्लड बंद था वो डेट इज इंटैक्ट। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने लोगों के मसाइल सुने और मुतल्लिका हुक्काम को इन्हें हल करने की हिदायत की। We should be rising above our likes and dislikes. इसके लिए ये जो बात कर रहे हैं चीफ सेक्रेटरी साहब, इनको एड्रेस करें इन मामलात को, भाई साहब इसको एड्रेस करें इसको। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि सैलाब मुतासरीन के लिए सूबाई हुकूमतों से ताउन कर रहे हैं, मिलकर काम कर रहे हैं। ये खुद साहब ये सारा कोऑर्डिनेटेड वर्क है बिटवीन फेडरल गवर्नमेंट एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। तो उसमें ये टाइम है, मुसीबत का आफत है पूरे पाकिस्तान में। बलूचिस्तान हैज़ बिन टोटली डेवस्टेटेड। मैं आपको बता नहीं सकता कि वहाँ पर कितनी तबाही है बेचारे। दूर दूर मीलों जो है उनकी फसलें तबाह हो गई, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया एंड सो ऑन सो फोर्थ। इस वक्त जो भी है हमें मिलकर काम करना होगा। राजनपुर रोजान में सैलाब मुतासरीन के खिताब में शहबाज शरीफ ने सैलाब मरहूमीन के लिए दुआ की। अल्लाह ताला तेरे कोई तो आमद तौफीक दा सारे गरीबें दे हक तू दोस्त मदारी दे शुक्रगुजार। लवाहिकीन के लिए 10 लाख रुपए इमदाद का ऐलान किया। मुकम्मल तबाह होने वाले घरानों को 5 लाख, जुज़वी नुकसान उठाने वालों को 2 लाख देने की हिदायत दी। जो घर मुकम्मल तबाह हुए हैं
उनको 5 लाख रुपए दिए जाएंगे और जो घर जुज़वी तौर पर तबाह हुए हैं उनको 2 लाख रुपए और उससे ऊपर की रकम दी जाएगी जितना वो घर जुज़वी तौर पर तबाह हुआ है। कोट चट्ठा में वज़ीर आज़म ने कहा कि मुश्किल की इस घड़ी में सैलाब मुतासिरीन के साथ खड़े हैं, आखिरी घर के फिर से आबाद होने तक खिदमत में हाजिर होते रहेंगे।